अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, मैं शुगुफ्ता मैम जो आपको उर्दू पढ़ाती है फैज़ एजुकेशनल इंस्टीट्यूट में। तो आज मैं आपको जो टॉपिक है अफसाना मैंने समझाया था आपको अफसाना किसे कहते हैं। तो ये अफसाना जो है इबरत ये लिखा है मुंशी प्रेमचंद ने। तो मुंशी प्रेमचंद माने हुए अफसाना निगार है, क्योंकि अफसाने में जो बुनियाद जो पड़ी मतलब वो मुंशी प्रेमचंद के हाथों ही पड़ी। तो मुंशी प्रेमचंद ने बहुत सारे अफसाने लिखे और नावल भी लिखे जो बहुत मशहूर भी हुए। तो ये आज जो हम टॉपिक पढ़ेंगे इबरत, तो इससे पहले मैं आपको ये समझाऊंगी कि मुंशी प्रेमचंद एक तरह से ये समझाना चाहते हैं कि इबरत जो है किसको हासिल होती है कि तीन दोस्त जो होते हैं अलग अलग पेशे से वाबस्ता होते हैं। तो पंडित चंद्रदर जो है वो एक उस्ताद होते हैं प्राइमरी स्कूल में, और दूसरा जो होता है क्या कहते हैं उसको, हेड कांस्टेबल होता है वो रतीबल, जिसका ये नाम है। तो तीसरा जो है बीजनाथ, मुंशी बीजनाथ जो हिसाब वगैरह लिखते थे, साहिब नवीस जो जिसको बोलते हैं। ये तीन दोस्त अलग अलग पेशे के होते हैं। तो मुंशी प्रेमचंद ये समझाना चाहते हैं कि हर किसी का पेशा जो है अलग अलग है। अगर वो ईमानदारी से वो निभाया जाए तो हर पेशे में कोई नुक्स नहीं है। इंसान का दिमाग ही ऐसा होता है जो उस पेशे को खराब करता है। अब ये यहाँ पे है, अब जो यहाँ पर है ये क्या कहते हैं उसको, पंडित चंद्रदर जो उसका पेशा जो होता है वो उस्ताद का पेशा होता है। वो समझता है कि ये एक तरह से उस्ताद का पेशा जो है अवसर की खेती है। अवसर की खेती हुआ बंजर ज़मीन, जिसमें कोई अगर खेती बाड़ी करे, मतलब इसमें कितनी भी मेहनत करे उस ज़मीन पर, तो उस ज़मीन से कुछ भी नहीं मिल सकता है। तो ये पंडित चंद्रदर ये समझता है कि उस्ताद का पेशा भी वैसा ही है, क्योंकि ये जो उसके दो दोस्त होते हैं वो उनको ज़्यादा तनख्वाह नहीं होती है इससे ज़्यादा, मगर वो रुश्वत देते थे। इस वजह से उनके घर में बहुत ठाट बाट थी, बहुत सारी ऐसी चीज़ें थी, बहुत अच्छी तरह से गुजर बसर होती थी। और मोहल्ले में भी वो एक तरह से रोब जमाते थे। हर कोई इनको देखकर सलाम करते थे, खड़े होते थे। वो किस वजह से, क्योंकि ये बहुत पैसा कमाते थे रुश्वत के तौर पर। मगर ये जो है उस्ताद जो था पंडित चंद्रदर, उसको भी बहुत इज्जत थी, बहुत इज्जत करते थे लोग इनकी। तो इनके शागिर्द जो थे वो फख्र महसूस करते थे जब इनके घर जाते थे, क्या क्या वो काम करते थे इनका, तो फख्र महसूस करते थे। तो यहाँ पर ये दिखाया गया है कि पंडित चंद्रदर अपने पेशे से बहुत बेजार थे, लेकिन आखिर पर उसको वाज़ेह हो जाता है कि उसका पेशा कितना बुलंद है, कितना बेहतर है, कितना अजीम है। तो वो एक दिन वो करते हैं क्या कहते हैं, मतलब ये ना अयोध्या की तरफ रवाना हो जाते हैं। तो पंडित चंद्रदर को भी साथ ले जाते, इसका सारा खर्चा वगैरह भी देते हैं ये खुद। अब देखते हैं यहाँ पे दिखाया गया है ये जो हेड कांस्टेबल होता है रतीबल, उसने जिसके साथ जो सलूक किया था उसको वैसा ही मिलता है वहाँ पर। और मुंशी बेजनाथ भी जिस तरह से इन्होंने लूटा था दूसरों को, वही लोग सामने आकर ट्रेन में उनका सामना हो जाता है। वो इनकी कैसी बुरी हालत करते हैं, किस तरह से इनकी हालत हो जाती है, बीमार पड़ते हैं। और बारिश भी बहुत होती है, इनको कहीं पर जगह नहीं मिल पाती है, क्योंकि इन्होंने जिसके साथ जो कुछ भी रवाया रखा था वैसा ही इनको वापस वो मिल जाता है। कहते हैं ना, जो इंसान जो बोता है वैसा ही पाता है, टिट फॉर टैट। तो वैसा ही इनके साथ भी होता है। तो अब ये पंडित चंद्रदर जब ये ट्रेन से निकल आते हैं, क्योंकि उनकी हालत बहुत ख़राब हो जाती है, तो पंडित चंद्रदर और ये तीनों जो अहल अयाल लेकर वो गए थे अयोध्या की तरफ, एक पेड़ के नीचे बैठ जाते हैं। और वहाँ पर वो क्या, बारिश बहुत होती है तो बहुत परेशान हाल में होते हैं कि अब क्या किया जाए, पैसे वगैरह सारे ख़त्म हो जाते हैं। तो इतने में पंडित चंद्रदर का शागिर्द आ जाता है
تو وہ اس کو پہچان لیتا ہے اپنے استاد کو، تو وہ بیچارہ جھک کر سلام کر کے ان کو اپنے گھر لے جاتا ہے سبوں کو، اور 3 دن 4 دن ان کو اتنی مہمان نوازی کرتا ہے کہ پنڈت چندردر اپنی جگہ پر شرمندہ ہو جاتا ہے کہ میں نے اس پیشے کو کتنا برا بھلا کہا، لیکن آج یہی شاگرد میرے کام آیا۔ تو وہی ان کی اچھی طرح سے مہمان نوازی کرتا ہے، اور بیچارہ اس طرح کھڑا ہوتا، سر جھکائے، ہاتھ آگے، مطلب ایسے نا جیسے کوئی غلام ہوتا ہے، ویسے ہی استاد کے سامنے وہ کھڑا ہوتا تھا کہ کوئی کام مت ہے، کوئی خدمت مت کرنی ہے۔ اب مت پنڈت چندردھر کی خالی، بلکہ ان کے 2 دوست جو تھے، ان کا جو اہل عیال تھا، ان کو بھی اچھی طرح سے ایک طرح سے مہمان نوازی کرتا ہے۔ پھر جب بارش تھم جاتی ہے، وہ ٹھیک طرح سے ہو جاتے سب، تو وہ پھر نکلتے ہیں پھر، اور پنڈت چندردر کو اپنی جگہ پہ احساس ہو جاتا ہے، اس کو عبرت حاصل ہوتی ہے کہ میں نے اپنے پیشے کو کتنا برا بھلا کہا، لیکن آج اس کو فخر محسوس ہوا، آج اس کو پتہ چلا کہ میں نے کیا پایا ہے، میں نے کون سی دولت پا لی ہے، اور ان کو بھی اپنی جگہ پہ احساس ہو جاتا ہے کہ ہم نے برا جو کیا تھا برا ہی ملا، ایک طرح سے ان کو سیدھا راستہ ملا وہاں پہ۔ تو اس طرح سے پنڈت منشی پریم چند یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ استاد کا پیشہ کتنا بلند ہے، کیونکہ ایمانداری سے کے ساتھ جو کام کرتا ہے اس کو ویسا ہی ملتا ہے۔ ان کا پیشہ بھی اچھا تھا، لیکن یہ سمجھانا چاہتے منشی پریم چند کہ ہر کسی کا پیشہ صحیح ہے، مگر اگر وہ ایمانداری کے ساتھ نبھایا جائے، اگر وہ اچھی طرح سے مطلب عزت کے ساتھ، مطلب ایک طرح سے ایمانداری، مطلب اچھی طرح سے نرمی کے ساتھ، ہر ایک کے ساتھ ایمانداری، انصاف، شرافت کے ساتھ وہ پیشے کو اپنائے، تو وہ پیشہ غلط نہیں ہے، کیونکہ اس پیشے میں عزت ہوتی ہے، آبرو ہوتی ہے، اس میں عزت بڑھتی ہے۔ اگر اسی پیشے کو انسان اپنی دماغ سے، اپنی ذلیل حرکت سے، برے کاموں سے وہ اس پیشے کو ذلیل کرے، تو وہ پیشہ غلط ٹھہرایا جاتا ہے۔ تو اس طرح سے پنڈت چندردر بھی ایک طرح سے، اس کو بھی ایک طرح سے عبرت حاصل ہوئی۔ اب ان دونوں کو بھی عبرت حاصل، ان کے 2 دوستوں کو بھی اور پنڈت چندردر کو۔ امید ہے میں نے جو سمری اس میں جو تھوڑا سا سمجھا ہے، امید ہے آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا۔ انشاءاللہ باقی اور پڑھاؤں گی۔ خدا حافظ۔